नाजरीन की खिदमत में स्टॉकहोम स्वीडन से आरफ कसाना का सलाम पहुँचे। स्वीडन में एक अहम कानून 1 जून यानी इस साल जून की पहली तारीख से नाफिज हो रहा है, जिसके बारे में स्वीडन में रहने वाले लोगों को, खुसूसन जिनके छोटे बच्चे हैं, उनका जानना बहुत ज़रूरी है। क्योंकि अगर आप इस कानून के बारे में नहीं जानेंगे तो खुदा ना करे कि आपके लिए कुछ ऐसे मसाइल पैदा हो जाएं। अगर आप उसको इस कानून का पता होगा तो ज़ाहिर है फिर आप उसके हवाले से आगाह होंगे और आप अपने मामलात को उस कानून की रोशनी में देख सकते हैं। ये कानून जो है वो स्वीडिश पार्लियामेंट ने 2 मई 2024 यानी इस साल 2 मई को पास किया था। इससे पहले तकरीबन 2 साल लगे इस कानून के बनने में। स्वीडन में कानून बनने का जो प्रोसीजर है ये बड़ा लंबा होता है। इस हवाले से बहुत जल्द मैं एक व्लॉग आपकी खिदमत में पेश करूंगा कि स्वीडन में कानून साजी किस तरह से होती है। बहरहाल आते हैं हम आज के इस व्लॉग की जानब, चूँकि ये बहुत ही इम्पोर्टेंट कानून है और इसमें बड़ी एहतियात की ज़रूरत है, इसलिए मैंने जो नोट्स तैयार किए हैं उसकी रोशनी से मैं वजाहत करता हूँ। ये जो नया कानून है 1 जून से स्वीडन में नाफिजुल अमल होगा और इसके तहत 18 साल से कम उम्र के बच्चों पर मुल्क छोड़ने पर पाबंदी आयद की जाएगी अगर ये शुबा हो, खतरा हो हुकूमत को, अथॉरिटीज़ को कि उनके सफ़र की वजह से उनके जिनसी आज़ा में कोई तब्दीली पैदा करनी है। ये खुसूसन अफ्रीकी ममालिक या सोमालिया वगैरह में जो बच्चियों के लिए वहाँ पे इस तरह के मामलात होते हैं, आपने शायद सुने होंगे। या बच्चों की ज़बरदस्ती शादी के लिए उनको लेके जाया जा रहा हो, जबरी शादी के लिए, या उसके लिए उनको मजबूर करने के लिए लेके जा रहा हो, या उनके नज़रियात और मजहबी अकायद को तब्दील करने के लिए लेके जाया जा रहा हो, या दहशतगर्दी से रवाबत हो। ये इम्पॉर्टेंट इसके जो है वो नुकात हैं। और इस कानून के तहत उन बच्चों के स्वीडन से बाहर जाने के लिए यानी सफरी पाबंदियों को मुमकिन बनाया जाएगा। ये मुमकिन की कोशिश की जाएगी कि उनको स्वीडन से बाहर ना जाने दिया जाए, ताकि अगर वो मुल्क छोड़ के जाएंगे तो उनकी सेहत या उनकी नश्व नुमा, उनकी डेवलपमेंट पे जो है वो बुरे असरात ना जो है वो पहुंचे। इस सिलसिले में जो टर्म यूज की गई है उसको उपफोस्निंग रेसोर यानी तालीमी दौरे, यानी उनको यहाँ से स्वीडन इन मकासद के लिए आप लेके जाएंगे जिनसे ये जो पहले मैंने बताया वो वाले मामलात जो है ना पैदा ना हो। और इसमें यह है कि उन बच्चों को उनकी मर्जी के खिलाफ यानी ले जाया जाएगा और ख़ानदान की जो बाज़ मखसूस ट्रेडिशंस हैं, अक़दार हैं, रवायात हैं, उनके सीखने के लिए जो कोशिश की जाएगी ताकि वो बच्चे जो है वो स्वीडिश सोसाइटी से जो है वो बाहर निकल सकें। और इसमें बड़ा इम्पॉर्टेंट जो एक उन्होंने लफ्ज़ यूज़ किया है जिसको कन्वर्शन थेरेपी यानी उनके अकायद और उनके नज़रियात को तब्दील करना, ये एक बड़ा इम्पॉर्टेंट चीज़ है। इस पर मज़ीद बात करते हैं। और इसमें जो है वालिदैन वो कोशिश करेंगे कि उन बच्चों को स्वीडन से ले जा के स्वीडिश जो सोसाइटी में वो यानी वो मदगम हो चुके हैं उसकी बजाय उनको अपनी उन चीज़ों के लिए जो है वो इस्तेमाल करें, या दहशतगर्द जो तंजीमें हैं, टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशंस हैं, उनके लिए जो है वो काम करें, या बच्चे खुद अपने तौर पे उनके लिए जाना चाहें। तो इन तमाम चीज़ों को जो है वो कानूनी तौर पे जो है वो रोकने की कोशिश की जाएगी। इस हवाले से ये जब कानून साजी हो रही थी तो स्वीडन की जो समाजी खिदमात की मिनिस्टर है, सोशल सर्विसेज की कमीला वाल्स्टन, उन्होंने ये कहा था कि स्वीडन में बहुत से ऐसे बच्चे हैं जिनको उनकी मर्जी के खिलाफ स्वीडन से बाहर ले जाया जाता है और फिर इस तरह के ये सारे जो है वो मामलात होते हैं। और कहते हैं जी कि इसलिए हुकूमत जो है वो कोशिश कर रही है कि उनकी इन नक्लो हमल यानी उनके जो स्वीडन से बाहर जाने की सफरी पाबंदियां, इन पे जो है वो कानून बनाया जा सके। और फिर 2 मई को स्वीडन की पार्लियामेंट ने कानून बनाया जिसका नंबर है, आप खुद देख सकते हैं, SOU 24। तो इसका नाम भी है कि बच्चों के लिए सफरी पाबंदियों पे तोसी का कानून। अच्छा, इस कानून के तहत अगर 18 साल से कम उम्र के किसी फर्द को जबरी शादी के लिए बैरून मुल्क ले जाया जाए, या जैसे मैंने कहा कि जिनसी आज़ा की तब्दीली के लिए जो है
تو اس کے لیے حکومت جو ہے وہ ان پر سفری پابندیاں جو ہے وہ لگا سکتی ہے، یا بچوں کی جو ہے وہ بیرون ملک قیام کے دوران ان کی صحت نشو و نما پہ نقصان پہنچنے کا خطرہ ہو۔ تو آپ کو پتہ ہے جو آلریڈی سویڈن میں LVU کا جو قانون ہے، جو بچے سوشل والے لے جاتے ہیں، یہ اسی کی کہہ لیں کہ یہ توسیع ہے۔ اور اس میں انہوں نے مثال دی کہ مثال کے طور پہ جو ان کو تعلیمی دورے، جیسے میں نے کہا کہ ان کو یہاں باہر لے جانا اور جا کے وہاں پہ جو ہے وہ ان کے نظریات کو تبدیل کرنے کی کوشش کرنا، یا دہشت گرد تنظیموں کے ساتھ مراسم ہو، چونکہ یہ 4-5 پوائنٹس ہیں اس قانون میں۔ اور اس تجویز کا اور اس قانون کا مطلب یہ ہے کہ جو سویڈن سے باہر لوگ بچے جا رہے ہیں ان پہ نظر رکھی جائے، اس لیے اتھارٹیز جو ہیں وہ الرٹ رہیں گی، اور اس پہ اگر پولیس کو یا متعلقہ اسکول کو یا سوشل والوں کو پتہ چلے، یا اگر کوئی ان کو بتائے، تو وہ رازداری میں اس چیز کو رکھیں گے، اور اس کے لیے جو ہے وہ پھر وہ حرکت میں آئیں گے۔ اب یہ جو قانون بنا ہے، اس کی تفصیل یہاں ظاہر اسکولوں میں بچوں کو ہر جگہ بتا دی جائے گی، تو والدین کو بھی اگر اس چیز کا علم ہوگا تو وہ کسی قسم کی بھی جو ہے وہ پریشانی سے جو ہے وہ بچ سکیں گے۔ اس میں یہ بھی کہا گیا ہے کہ جو 15 سال سے چھوٹے بچے ہیں، اگر ان کا جبری اغوا کیا جا رہا ہے تو ان کو بھی اس سلسلے میں روکا جائے۔ تو بنیادی طور پہ جو اس میں پوائنٹس ہیں، یہ 5 پوائنٹس ہیں۔ ایک ہے کسٹڈی ڈسپیوٹس، یعنی بچے کی تحویل کا معاملہ، ایجوکیشنل ٹرپس، اور اس کے بعد بچے کے جو بلیوز یا اس کے جو ویوز ہیں اس کو چینج کرنے کی کوشش کرنا، اور ٹیررزم کے ساتھ لنک، یا اس کے ابیوز یا اس کو نگلیکٹ کرنا اس کی بچے کے لیے۔ اب اس حوالے سے انہوں نے کہا کہ اگر بچوں کو اس قسم کا کوئی خطرہ محسوس ہو تو بچے جو ہے وہ آگاہ کر سکتے ہیں، اپنے دوستوں کو بتا سکتے ہیں، اپنے جناب اسکول میں بتا سکتے ہیں، اور سوشل سروسز کو کہا گیا ہے وہ الرٹ رہیں۔ اور اس میں بڑی جو اہم چیز یہ کہی گئی ہے کہ اگر کسی قسم کا ان کو شبہ ہو تو یہ پرابلم پیدا ہوگی۔ تو یہ جو ساری چیزیں ہیں، اس میں اگر کسی قسم کا شبہ ہو، یا بچے اپنے طور پہ ٹیچر کو بتا دیتے ہیں، خصوصاً یہ گرمیوں کی چھٹیوں سے پہلے، انہوں نے کہا جی کہ یہ زیادہ الرٹ ہونے کا وقت ہے۔ بچے اگر فار ایگزامپل کہیں جی کہ ہم چھٹیوں میں نہیں جانا چاہتے، ہمارے والدین ہمیں زبردستی لے کے جا رہے ہیں، یا ہمارے دوستوں سے ملنے سے میں جو ہے وہ روکا جائے گا، یا ہمیں جو ہے وہ کپڑوں کی انتخاب میں ہم پہ جو ہے وہ سختی ہے، یا بہت سی جو باقی چیزیں ہیں، تو انہوں نے کہا جی کہ یہ پھر اس طرح سے جو ہے وہ اتھارٹیز کو سب کو جو ہے وہ پتہ چل سکتا ہے۔ تو یہ قانون جناب چونکہ 1 جون 2024 سے سویڈن میں نافذ ہو رہا ہے، آلریڈی بچوں کے یہاں پہ جو قانون تھے LV کے، اس کے بارے میں لوگ پریشان تھے، اور اس میں اب وہ چھوٹے بچوں کا تھا، اب اس میں 18 سال سے کم بچے جو ہے 17 سال کے، 16 سال کے، جو 18 کے نہیں وہ اس میں آ جائیں گے۔ اس قانون کی ایک تو روح کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ کیونکہ اس میں ماضی میں بہت سے اس طرح کے واقعات ہوئے، بچوں کو زبردستی لے جا کے چھوٹے بچوں کو ان کی شادی جبرن کرائی گئی، یا ان پہ باقی کسی قسم کی سختیاں کی گئیں، یا جو جنسی اعضاء کے حوالے سے، یا خصوصاً جو افریقن بچیاں ہیں صومالیہ وغیرہ کی، ان کے لیے زیادہ مسئلہ تھا۔ یہ میں سمجھتا ہوں ایشین یا ساؤتھ ایشین ہمارے لیے شاید اس طرح کا مسئلہ نہیں تھا۔ تو ان چیزوں کو ایک حکمت عملی سے، ایک سمجھداری سے والدین کو جو ہے وہ کام لینا ہوگا، تاکہ خدا نخواستہ کسی کو بھی پریشانی کی صورتحال کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ بہرحال میرا مقصد تھا کہ یہ جو قانون بنا ہے اس قانون سے آپ لوگوں کو آگاہ کر دینا، اور قانون جب نافذ ہو جاتا ہے آپ کو اس کا علم ہے نہیں علم، اگنورینس جو ہے وہ اس کا کوئی ایکسکیوز نہیں سمجھا جاتا، آپ کو اس پہ عمل کرنا ہوتا ہے۔ اب آپ لوگ جو ناظرین ہیں، آپ اس قانون کے حوالے سے بتائیے کہ یہاں پہ جو والدین ہیں وہ کس طرح سے اس قانون کی روشنی میں اپنے بچوں کی نشو و نما کر سکتے ہیں، ماں باپ کے بچوں کے ساتھ کس طرح سے ریلیشنز ہونے چاہیے، اور گھر کا ماحول کس طرح سے ہونا چاہیے۔ یہ آپ کی تجاویز جو ہیں وہ بہت سے لوگوں کے لیے بڑی فائدہ مند ہوں گی۔ اپنا خیال رکھیے گا اور اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے۔